बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। उम्मीद करती हूँ कि आप बाखैरियत होंगे। उम्मीद सहर के प्लेटफार्म से मैं हूँ रुक़ैया अब्बासी और हम किताब की बात कर रहे थे मताए शाम सफ़र खुद नवीश अनवर अब्बासी साहब की FIR। इसका पहला चैप्टर है और सैयद ज़मीर जाफ़री तक हम इसको देख चुके थे। तो ये कहते हैं जनाब के हाल कितना ही बेहाल क्यों न हो, हम इससे फरार हासिल कर सकते हैं। दुरुस्त बात यह है कि अगर माजी हमें हाल में रहने का हौसला अता कर सके तो उसकी गुर सिखा सके और हम कुछ सबक सीख सकें तो कामयाबी है, वरना नाकामी मुकद्दर। एक माँ ने अपने बेटे से पूछा, बेटा सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी कौन था? पता नहीं, बेटे ने जवाब दिया। माँ बोली, बेटा अपनी किताबों पर ध्यान दिया करो, तुम्हें मालूम होना चाहिए था कि माजी में हमारे असलाफ कौन और कैसे थे। मम्मी, लड़के ने तुर्की बतुर्की सवाल किया, आपको मालूम है कि पिंकी आंटी कौन है? नहीं, मगर सवाल की क्या तुक है? माँ ने हैरान होकर पूछा। लड़का बोला, मम्मी हमें माजी के बजाय हाल में रहना चाहिए। पिंकी आंटी सामने फ्लैट में रहती हैं और बहुत खूबसूरत और हंसमुख हैं। डैडी की उनसे बड़ी दोस्ती है, मैं तो असलाफ के बगैर रह लूँगा, मगर आपको माजी के बजाय हाल और डैडी पर ध्यान देना चाहिए। ऐसा न हो कि लिहाजा हमारी कोशिश होगी कि हमारे हाल पर हमारे माजी का कुलबा तनासब से ज़्यादा ना हो जाए। अगर ऐसा हुआ तो कोई पिंकी आंटी सब कुछ ले उड़ेगी। खुदनविश के बारे में किसी ने कहा है कि मैं से सच दूसरों के बारे में बोला जाता है। शायद इसीलिए मार्कन ट्वेन ने 19वीं सदी की इब्तिदा में अपनी खुदनविश लिखी, लेकिन कहा कि इसे एक सदी के बाद शाया की जाए ताकि वो सारे लोग मर चुके हों जिनके बारे में सच बोला गया है। यकीन जानिए हमने ऐसा कुछ नहीं किया। हमने दूसरों के साथ साथ अपने बारे में भी सच ही लिखा है। एहतियात अब ज़रूर पड़ती है कि अपने और दूसरों के वही सच बयान कर सकें जो फसाद खल्क़ का बायस ना हो। सारे सच्ची अपने पास रहने दें तो अच्छा। लिहाजा बिला खौफ तरदीद कहा जा सकता है कि हम वही सच नागुफ्ता रह गए हैं जो हर लिहाज से नागुफ्तनी थे। आखिर अपना भरम भी तो कायम रखना था। खैर, ये जी मुकदमा था और हमने मुकदमा खुद अपने खिलाफ अपनी ही अदालत में दायर किया है। हमें कूजा गरो कूजा खरो कूजा फरोश मुद्दई अलई और मुनसिफ हम ही बकलम खुद बल्कि बकम्प्यूटर खुद। लिहाजा फैसले के खिलाफ अपील की कोई गुंजाइश नहीं, ना शायद ये स्वीपिंग स्टेटमेंट इतना दुरुस्त ना हो। मुकदमे के एक हिस्से के खिलाफ अपील तो क्या इसे मुकम्मल तौर पर मुस्तरद किया जा सकता है। आखिर में एक शेर था कि एक था मजनू आशिक लैला, वीराने में मौत हुई। अगर तफसील से पूछो ये किस्सा तोलानी है तो जनाब ख्वाबो ख्याल पहला चैप्टर है। इदारे तशक्कर में कुछ नाम लिखे गए हैं जिनमें इन्होंने कहा कि कबल इसके कि मैं टूटे फूटे अल्फाज को करतास पर बखेर दूँ, बरादरान अजीज़ डॉक्टर ज़फ़र हुसैन साहब और सगीर कमर साहब मेरी मदद को लिखे प्रूफ रीडिंग ही नहीं बल्कि नाक पलक दुरुस्त करके मसवदे को काबिल कबूल और शाइस्ता बनाने में इन्हीं हजरात का हिस्सा है। अपने गुनाह मसरूफियात के बावजूद तरजीही बुनियादों पर मताए शाम सफ़र को मताए ख़वानदन बनाया, जिसके लिए उनका शुक्र अदा करना महज एक रस्मी कार्रवाई है। अल्लाह ताला उनको जज़ाए खैर अता करे और मज़ीद तौफ़ीक अता करे। ख्वाबो ख्याल 1940 से 1957 तक का सफ़र है। आज की नौजवान नस्ल शायद कंगन की ज़ोजा मोहतरमा समझकर को एक तरह का ज़ेवर और चीन को एक मुल्क समझे, लेकिन वल्लाह ये फसलों के नाम हैं। पाँव में जूते किसी किसी को मैसर होते और जब होते तो उनके पाँव ज़मीन पर मुमशल ही टिकते। एक ज़माना था कि आम लोग पाँव में पूलें इस्तेमाल करते थे। ये एक ख़ास किस्म की चीज़ होती है जिसको न जूता कह सकते थे, न खड़ाऊँ चमड़ा इस्तेमाल होता था, न लकड़ी। जी, इसके आगे इन्होंने पूरी तफसील बयान की है। घर के कोने में एक लकड़ी का बड़ा कोठार नामी संदूक होता है जिसमें गल्ला वगैरह रखा जाता था और एक आध टीन का ट्रंक जिसमें कोई कपड़े लत्ता रखता। अपने हाथ से मिट्टी का बनाया गया एक बर्तन होता जिसका नाम कुलोटी होता। रात को दरवाज़ा बंद करने के लिए रेड़ो
استعمال کیا جاتا تھا۔ یہ لکڑی کا ایک موٹا اور مضبوط دوشاخہ 3-4 فٹ لمبا ڈنڈا ہوتا تھا۔ اس کی شکل انگریزی اور رفائی سے ملتی جلتی تھی۔ مال مویشیوں کی رہائش کے لیے گھر کے ایک ہی کمرے میں ایک طرف اعلیٰ انتظام ہوا کرتا تھا۔ ہمارے بیڈ روم کے ساتھ ہی بالکل ملی ہوئی ان کی رہائش گاہ ہوتی جسے گوال کہتے تھے، شاید اسی سے لفظ گوالا نکلا۔ ان دنوں بیڈ رومز میں کسی پارٹیشن کا تکلف نہیں کیا جاتا تھا۔ وطن ہمارا آزاد کشمیر کھول آنکھ زمین دیکھ۔ رات گہری ہو چکی، دوسرے لوگ نیند کی نرم گداز آغوش میں جانے کی سوچ رہے تھے اور میں ماضی کی تاریک بھول بھلیوں میں جانے کے لیے یادوں کے دیپ جلا کر دل کی آنکھیں وا کرتا ہوں۔ اتنی خوبصورت اردو ہے، دل کرتا ہے کہ پڑھتے ہی جائیں اس کتاب کو۔ روایت ہے کہ سن 1940 اور جولائی کی 2 تاریخ تھی جب علامہ اقبال کی نصیحت پر عمل کرنے کے لیے ماں بدولت زمین دیکھنے کے لیے دنیا میں تشریف لائے۔ روایت میں یہی بتایا گیا ہے کہ یہ ذہن میں رہے کہ اہل مذہب کے ہاں جو روایت میں شک کرے اس کا ایمان ہی مشکوک ہو جاتا ہے۔ ویسے تاریخی حقائق بھی اسی کی نشاندہی کرتے ہیں۔ اس کا ثبوت ہماری میٹرک کی سند ہے جس میں یہی تاریخ لکھی ہے۔ درست بھی یہی دکھائی دیتی ہے کیونکہ بھلے دنوں میں 17 برسوں سے پہلے میٹرک کرنے کا تصور کم ہی تھا۔ یہ برق رفتاری مشینی دور کے اس عہد کی پیداوار ہے جب انسان تو کیا ہر شے ہی وقت سے پہلے کسی نامعلوم منزل تک پہنچنے کی تگ و دو میں مصروف ہے۔ غیر متعین منزل تک پہنچنے کے لیے ہر فرد نے راستہ الگ الگ چن رکھا ہے۔ بے شمار منزلیں اور بے شمار راستے بھول بھلیوں میں گم، حیران، پریشان، ششدر، رواں دواں۔ خیر تو اسی کو طے ہی سمجھیے کہ 17 برسوں میں میٹرک کرنے کے حساب سے ہماری تاریخ نہ صحیح سن تو یقیناً 1940 ہی بنتا ہے۔ یہ دوسری جنگ عظیم کا زمانہ ہے، لیکن یہ نہ سمجھا جائے کہ ہماری وجہ سے ہوئی، کیونکہ تاریخی کتابوں میں یہ لکھا ہوا ملتا ہے کہ یہ 1 سال پہلے شروع ہو چکی تھی۔ گاؤں کی آبادی ایک آدھ قبیلے کو چھوڑ کر عباسیوں پر مشتمل تھی اور ہے، لیکن اس دور میں ہر فرد اپنے نام کے ساتھ صرف خان کا اضافہ کرتا تھا۔ نام کے ساتھ عباسی کا لاحقہ لگانے کی روایت عام نہیں تھی۔ 1-2 پڑھے لکھے نوجوانوں کی دیکھا دیکھی ہم نے بھی محمد انور خان کے ساتھ عباسی لکھنا شروع کیا۔ بعد میں کراچی میں جب سوال ہوا تم عباسی ہو یا خان، ہمیں یہ سوال بڑا عجیب لگا، چنانچہ ہمارا جواب ایک سوال پر مشتمل تھا، کیوں؟ کیا دونوں ایک نہیں ہو سکتے؟ لوگ ہنس دیے اور چپ رہے، شاید منظور تھا پردہ۔ کاغذوں کی دنیا سے باہر تو نہیں، کاغذوں میں عباسی خان کے ساتھ جڑا ہوا پایا جاتا ہے۔ اس کا برملا اظہار اس لیے ضروری ہے کہ کہیں بھی ہمیں انور عباسی اور انور خان عباسی کے چکر میں گھما کر غائب ہی نہ کر دیا جائے۔ جس طرح ابن حریر طبری کی شخصیت کو بعض لوگوں نے ایک یاد کی بحث میں الجھا کے رکھ دیا ہے۔ معاشی اور معاشرتی حالات سے کل ہم پھر شروع کریں گے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنا اور اپنے ارد گرد رہنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیے اور آسانیاں تقسیم کیجیے، اور کہ عباسی کو آئندہ آنے والی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔